अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुज़िश्ता दिन ख्वाजा सराओं के लिबास में मलबूस लोगों ने रऊफ हसन पर कातिलाना हमला किया। उसके बाद आज रऊफ हसन ने पहला इंटरव्यू दिया जिसमें उन्होंने उन लोगों की शनाख्त के बारे में बताया कि आखिर वो लोग कौन थे और कैसे दिखते थे, क्या वो वाकई ख्वाजा सरा थे या ख्वाजा सरा के लिबास में मलबूस कोई और ही लोग थे। इसके अलावा उन्होंने बहुत से हक़ाइक़ से पर्दा हटाया। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, जिस पर बात करते हैं। So good to see you. अल्लाह आपको लंबी सेहत वाली जिंदगी अता फरमाए. It is a second life indeed. मगर रऊफ साहब, आप भी जज्बाती हुए और उधर इमरान खान साहब भी बड़े जज्बाती हैं जेल में. जो मिल के आए हैं वो कह रहे हैं वो सख्त गुस्से में हैं और सख्त नाराज हैं, और आप भी ऑलमोस्ट आप दीदा हो गए अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में. At the end of the day, महर, it is not me. सिर्फ मेरी ज़िंदगी की बात नहीं है या किसी और शख्स की ज़िंदगी की बात नहीं है. जो हमारी पार्टी में इस वक्त डोमिनेंट थॉट प्रोसेस है वो ये है कि जी इस मुल्क का क्या किया जा रहा है, क्योंकि जिस राह के ऊपर अब जिस डगर के ऊपर हमने इसको डाल दिया है, अगर यही होता रहा तो मुल्क जो है वो तबाही के करीब तर होता जाएगा. रियासत के साथ ये ना करें, ये ना होने दें, ये हमारा कंसर्न है. What got you so emotional? बस मेरे साथ जो हुआ, मुझे याद आ गया कि मेरी पार्टी के और बाकी लोगों के साथ क्या क्या हुआ है. आई एम नॉट ए विटनेस टू व्हाट हैपेंड, लेकिन मैं रावी मुझे मेरे सामने आके बयान किया गया है. वो लोग आए हैं, मुझे मिले हैं, मुझे बताया है कि उनके साथ क्या क्या हुआ है. हैरोइंग स्टोरीज हैं, लिखी जाएंगी, आप रोक नहीं सकते. इन हैरोइंग स्टोरीज में इजाफा ना करें. मैं चला जाता कोई बात नहीं थी. पार्टी में हज़ार लोग हैं, लाखों लोग हैं बैठे हुए जो पार्टी को आगे ले जा सकते थे, लेकिन क्यों टारगेट कर रहे हैं आप इंडिविजुअल्स को, क्यों टारगेट कर रहे हैं. और खान साहब का गुस्सा जो है वो भी समझ में आता. आज वो गुस्से में थे. वाकई 10-15 लोग मिले, उनको जाके सब ने आके मुझे बताया कि वो बहुत गुस्से में आए थे. वो कह रहे थे कि अब हमें निकलना पड़ेगा. आपको ये कामिल यकीन है कि एक हादसा नहीं, एक मंसूबा था? ये मंसूबा था जी, क्योंकि इससे 1-2 दिन पहले भी मेरे साथ ये हुआ था. एक न्यूज से मैं निकल रहा था जी, और वहाँ भी वो मेरा ख्याल फुटेज भी आ गई है, वो भी दिखा रहे हैं लोग. सेम शक्लें थी या वो मुख्तलिफ? वही बिल्कुल शक्लें, वही लोग वो मेरे ज़हन के ऊपर. और उन्होंने आज कहा भी है, वो जब कल उसने कहा भी है, जब वो पहले जो आगे वो मर्दनुमा औरत या औरतनुमा मर्द जो आया है मेरे सामने आया है, तो उसने कहा है हम तुम्हें ढूंढ रहे थे, अब नजर आए हो, अब पकड़े गए हो, अब नहीं छोड़ेंगे. तो उसने ये कहा है खुद अपनी जुबान से, उसने कहा है कि हम तुम्हें देख रहे थे, हम तुम्हें परसों से देख रहे थे. जबकि दोनों टेलीविजन के चैनल्स के दरमियान फासला बहुत ज्यादा है. तो they were chasing me. They were chasing me. और इसके अंदर can you identify them? आप पहचानते हैं? They're registered here. मेरी बिल्कुल जो उनकी छवि जो है उनकी सब मेरे ज़हन में महफूज है. वो मेरे सामने आए तो मैं आपको पहचान सकता हूँ. और ये वही लोग थे जो दूसरे चैनल के सामने 100% श्योर कि वही थे जिन्होंने एक के सामने मेरे ऊपर अटैक किया. और कल उन्होंने खुद भी कहा है कि हम तो परसों से, आप 2 दिन से ये तुम्हें ढूंढ रहे हैं, तो आज तुम्हें तलाश किए गए थे. उनके पहले ओपनिंग वर्ड्स उनके. और ये वीडियो कौन बना रहा था? ये 2 लोग थे जी. एक पहले पीछे खड़ा हुआ था और एक ये जो बाद में आया जो वीडियो बना रहा था. आई डोंट नो वो कौन थे. अभी तक लोग कहने वाले ये कहते हैं कि पूरे इंतजाम के साथ आए थे. वो बाकायदा वीडियो बनाना चाहते थे और शायद बाद में उसको कत्ल की बॉडी को वो फेयर फैलाना चाहते थे. कुछ इस किस्म की बात होती है. आई डोंट नो. और पहली मर्तबा इन्हीं से सामना हुआ. इन्हीं से बिल्कुल. वो बिल्कुल. और बिकॉज मैंने इस वीडियो के अंदर भी नोटिस किया कि आप तो जा रहे थे अपनी गाड़ी की तरफ, आपको रोका गया. बात क्या की? उन्होंने पकड़ा. वही मैंने कहा ना, जो आपसे कहा है कि उन्होंने कहते हुए कहा जी कि हम तुम्हें परसों से देख रहे थे, अब तुम पकड़े गए, वो आज नहीं छोड़ेंगे. और पहली दफा जब आपको रोका था, पहली दफा जब रोका था तो मैं गाड़ी के बिल्कुल करीब, आप अंदर बैठ गए. तो मैं बिल्कुल बैठ गया. कहा था उन्होंने, वही कह रहे थे कि तुम, वो बात थ्रेटनिंग, सारी गाली और थ्रेट वो उस वक्त भी थी. ये उन्होंने कहा जी कि हम तो देख रहे थे 2 दिन से, परसों कहा या 2 दिन से देखते हैं, आज बदराए, आज तुम्हें नहीं छोड़ेंगे. और इसके ये असॉल्ट के दरमियान आप मुंह हिला रहे थे, बच गए तो, क्योंकि आपके दोस्त अहबाब का ये कहना है कि शहरग पे एम किया जा रहा था. जी बिल्कुल. यहाँ था जब उन्होंने मुझे, जब वो ये ऐसे जब आए तो उसके बाद पहले वो जो पहला उनमें से मतलब जो भी शख्सियत थी वो आई है जब, तो उसने मुझे अटैक किया है जब, तो उसके बाद 3 लोग और आए हैं. 3 लोग और आए हैं. उनमें से जो एक दरमियान में था उसने चादर ओढ़ी हुई थी और वो बीच में था और वो आया. तो मैंने थोड़ा सा मैं झुका हूँ क्योंकि बिकॉज दिस वुमन अ मैन, आई डोंट नो, असॉल्टिंग मी. मेरी बॉडी पंचिंग हो रही थी मेरी, और वो बॉडी जो थी उसकी, वो चूंकि ग्रैपल होने के बाद मुझे एहसास हुआ कि ये तो बड़ी मसल बॉडी है, नाजुक जिस्म नाजुक नहीं है. बिल्कुल नहीं था. वो नॉट जो यूजुअली होता है इन लोगों का, इस किस्म के लोगों का होता है. सो ऑब्वियसली they were pretending to be what they were not. सो आपको ये भी यकीन है कि ख्वाजा सेरा नहीं, वो बिल्कुल नहीं थे. और उसके बाद ये जो है, ये जो शख्स है जो ये फिर खुदा है, और उसकी उस वक्त चादर खुली है, एंड आई कुड सी within the vision of my eyes, I could see that something had been handed over to the person next. किसने हैंड ओवर किया? वो जो चादर वाला ब्लेड, तब ब्लेड नहीं था, वो एक शार्प इम्प्लीमेंट था. कोई हमें ब्लेड नहीं था. ब्लेड तो वहां से गिरा हुआ मिल गया ना, सड़क पे, लेकिन इम्प्लीमेंट था जिससे कि अटैक हुआ.
تو اٹیک انہوں نے کیا ہے جب, تو ان کا جو ایم تھا وہ یہ لائن یہ تھا, لیکن میں نے اس کے بعد ڈک کیا ہے. اف یو سی می تو آئی ڈک, تو لائن آف جو ایم تھا وہ تو وہی رہا, لیکن انسٹیڈ آف دس اس وقت تک میرا چہرہ ان کے اس ٹریجیکٹری میں آ چکا ہوا تھا. سو وہ جو سب کچھ جو تھا وہ یہاں لگا ہے. اور آپ کو بچایا کس نے پھر؟ اس کے بعد وہ میں آئی واز ایکچولی یلنگ فار پیپل بیکاز بہت سے لوگ کھڑے تھے وہاں, تو وہ میں حیران ہو رہا تھا کہ وہ دیکھ رہے ہیں اور کچھ نہیں کر رہے. سو آئی ییلڈ ایٹ دیم, آئی سیڈ کہ ان کو پکڑیں آپ. تو ان میں سے پھر ایک شخص آیا, پہلے ایک شخص آیا, اس کے بعد میرا دوسرا شخص بھی آیا, تو اس نے بیچ میں آیا وہ. تو بائی دین جب لگا مجھے تو آئی واز آل بلڈ, ٹوٹل خون تھا. میری شرٹ آپ دیکھیں وہاں جو ہے سارا کچھ پورا آئی واز آل بلڈ. وہ اور وہ یہ نہیں کہ وہ ٹرکل کر رہا تھا, بلڈ جو واز ایکچولی فلوئنگ آؤٹ آف مائی باڈی. سو وہ بعد میں جب میں پھر ہاسپٹل میں گیا ہوں تو انہوں نے 2 وینس کو سیل کیا ہے, تو اس جس میں سے بلڈ نکلا, تو دے ہیڈ بین کاٹ. اور آپ کو 19 اسٹیچز لگے, 18 اسٹیچز لگے آپ کو اور آپ کو یہ لگتا ہے کہ اگر آپ نہ کر رہے ہوتے بینڈ تو یہ سیدھا شہر. بالکل میرے دل میں کوئی نفرت نہیں ہے, کوئی وینم نہیں ہے, کوئی کچھ نہیں ہے. ناٹ دا کائنڈ آف پرسن, آئی ہیو نو ہیٹ فار اینی بڈی. میری کوئی کسی کے ساتھ کوئی لڑائی نہیں ہے, میری کوئی کسی کے ساتھ کوئی لین دین نہیں ہے. نیور اگین. آئی تھنک مجھے محسوس ہو رہا ہے یہ آپ کے لیے ایک بڑا ریالٹی چیک ہے. آئی مین آپ کو یو فیل دیٹ یو کوڈ ہیو ڈائیڈ یسٹرڈے. فراز صاحب نے لکھی تھی ایک نظم, وہ کہتے تھے کہ آوازیں بند نہ کرو, خاص کر وہ آوازیں جو ریزن لاجک کی بات کرتے ہیں. انہی آوازوں سے معاشرے بڑھتے ہیں آگے. ہماری آوازوں کو بند کر دیں گے تو کیا رہ جائے گا. FIR آپ لوگوں نے مسترد کر دی ہے. جی وہ درج کرائی تھی رات کو, لیکن پارٹی نے فیصلہ کیا ہے کہ جی اس میں ٹیررزم کی شک شامل ہونی چاہیے, وہ نہیں ہے. آپ لوگوں پہ تو دہشت گردی کی ساری شکیں لگ جاتی ہیں جب آپ احتجاج کرنے لگتے ہیں, مگر ادھر نہیں دہشت گردی کی شک لگی. حالانکہ اس کے اپنے اوپننگ الفاظ جو ہیں صرف وہ بھی بات کرتے ہیں کہ وہ باقاعدہ مجھے چیز کر رہے تھے, تلاش کر رہے تھے. تو دیٹ از ٹیررزم. جب آپ چیز کر کے پولیس نے آپ سے تفتیش تو کی ہوگی, آپ بات کی انہوں نے مجھے, پھر میں نے وہ لکھ کے دی ان کو, سارا کچھ اسٹیٹمنٹ دی, FIR بنی, انہوں نے اس میں چینج کیا. مگر تاحال وہ ابھی تک گرفت میں ہی نہیں آئے. نہیں, وہ مجھے امید ہی نہیں ہے کہ کچھ ہوگا. تو یہ بھی ان FIRs کی طرح جو ہے وہ ردی کی ٹوکری کی زینت بن جائے گی, جو کہ درجنوں پہلے لکھی گئی ہیں. امید کیوں نہیں ہے آپ کو رؤف صاحب؟ ہمارا معاشرہ بہت ڈکے کر گیا ہے, یہاں انسٹیٹیوشنز ختم ہو گئے ہیں بالکل. دیکھیے شخص واحد کی حکومت ہے یہاں, جمہوریت کا ایک لبادہ اڑا ہوا ہے ہم نے. جمہوریت نام کی کوئی چیز یہاں موجود نہیں ہے, ادارہ نام کی کوئی چیز موجود نہیں ہے. میری بڑی خوشی ہے, میں نے آرٹیکل بھی لکھا ہے لاسٹ فرائیڈے کو, سائلنٹ ریولوشن. مجھے جو جوڈیشری میں ہو رہا ہے اٹ وارمز مائی ہارٹ. ایک ریئلائزیشن سیٹ ان ہو رہی ہے جوڈیشری کے خلاف جو ہو رہا ہے. واٹ ڈز دیٹ ڈو ٹو یو؟ سینیٹ کی تقاریر بھی آپ نے دیکھی ہوں گی, پریس کانفرنسز بھی دیکھی ہوں گی. وہ تو اسالٹ کر رہے ہیں نا, بیکاز یہ اویکننگ اگر ہو جائے گی تو پھر موشنز لائے جا رہے ہیں, ملک کی حد بدل جائے گی. یہ بتائیے گا, بڑا اہم ترین آج رابطہ ہوا ہے JUI سے مولانا فضل الرحمان صاحب سے, یہ آخری مرحلے میں آپ؟ جی میں کنفرم کر سکتا ہوں کہ یہ لاسٹ سٹیجز کے اوپر ہے, اور اکٹھے ہو کر تحریک چلائی جائے گی. مجھے کبھی امید ہے. ناظرین, رؤف حسن پر جس طرح سے سوچی سمجھی سازش کے تحت حملہ کیا گیا, اب اس کو اس طرح سے دکھانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ رؤف حسن اور خواجہ سراؤں کے درمیان میں کوئی ذاتی جھگڑا تھا, اور خواجہ سراؤں کو بھی بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. حالانکہ رؤف حسن کا کہنا تھا کہ میں نے ان کی شکلیں بڑی واضح دیکھی تھی, وہ خواجہ سرا نہیں تھے بلکہ مضبوط مرد حضرات تھے جنہوں نے ان پر حملہ کیا, اور وہ خواجہ سرا کے بھیس میں تھے. رؤف حسن کا مزید کہنا تھا کہ میرا کافی دن سے پیچھا بھی کیا جا رہا تھا, 1-2 بار انہوں نے مجھے پکڑنے کی بھی کوشش کی, لیکن اس بار وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو گئے. ان کا مقصد مجھے زخم لگانا یا چوٹ دینا نہیں تھا, بلکہ وہ ڈائریکٹ شارق پر وار کرنا چاہتے تھے, لیکن میں نیچے ہو گیا اور اللہ پاک نے مجھے بچا لیا. ناظرین, آپ نے دیکھا جس طرح سے پچھلے 2 سالوں میں صحافیوں پر PTI کارکنان پر ظلم و ستم کیا گیا, بہت سے صحافیوں اور PTI کارکنان کو شہید بھی کر دیا گیا. اب یہی کسر رہ گئی تھی جب انہوں نے مرد کارڈ کھیل لیا, عورت کارڈ کھیل لیا, اب خواجہ سرا کارڈ کھیلنا ہی باقی رہ گیا تھا. اب یہ اپنے ذاتی مقاصد حاصل کرنے کے لیے خواجہ سراؤں کے بھیس میں لوگوں سے حملے کروائیں گے. لہٰذا PTI کا موقف اس پر بالکل ٹھیک ہے کہ نون لیگ اس معاملے پر کبھی بھی فری اینڈ فیئر تحقیقات نہیں ہونے دے گی. لہٰذا اس معاملے پر ایک جوڈیشل کمیشن بنی چاہیے, اور کمیشن اس پورے معاملے کی فری اینڈ فیئر تحقیقات کرے کہ آخرکار خواجہ سراؤں کے لباس میں ملبوس لوگ کون تھے, اور اس سارے معاملے کا ماسٹر مائنڈ کون ہے, اور CCTV فوٹیج کی مدد سے انہیں ٹریک کیا جائے, اور جب یہ پکڑے جائیں گے اور ان کی شناخت ہو جائے گی تب دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. ناظرین, آپ کے اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.